सच्ची बात बताऊँ तो मेरा दिल ही नहीं कर रहा चैनल चलाने को। मतलब जैसे आप लोगों को पता है कि मैंने अपने बच्चियों के लिए ये चैनल बनाया था कि मैं उनको अपने पास रखूं, लेकिन बस अब जो कुछ हो गया मेरा दिल नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों। हालांकि मुझे इसकी बहुत सख्त ज़रूरत है अपनी ज़ात के लिए, अपने छोटे बच्चों के लिए दोनों। अल्लाह ज़िंदगी करे जो आने वाला है या जो है मेरे पास उनके लिए, या फिर तीसरी जो रह गई है एक। तो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है जी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। ये जुम्मे का दिन था, उस दिन मैंने पूरी तैयारी की हुई थी कि मैं थोड़े थोड़े क्लिप लूँगी, वीडियो बनाऊँगी। फिर वॉइस ओवर करने की हिम्मत ही नहीं हुई, कुछ समझ ही नहीं आ रही थी यार मैं क्या बात करूँ क्या ना करूँ। बिल्कुल अब किसी चीज़ की समझ नहीं आती। यहाँ पे मैं बैठी थी, मुंह धोने लगी थी तो धूप में पहले बैठ गई, तो साथ वाशरूम को भी दिखा रही थी कि मैं अब मुंह धोऊंगी। तो इसमें मैं आप लोगों से ना लाइव बात कर रही थी, लेकिन वो मैंने काट दिया है। अब ये भी मेरे सब्सक्राइबर के मैसेज आ रहे हैं वो पूछ रही हैं कि वीडियो क्यों नहीं आ रही है। देखें वो सामने कमरा है ना, तो ये किचन है जो अभी आपको थोड़ी नज़र आया है। वहाँ तक कमरे से एक प्लेट भी रखनी हो ना, मुझे इस किचन तक आने में इतनी मुश्किल अब लगती है, इतनी मुश्किल लगती है, मुझे नहीं पता क्यों। फिर ये दिन था, हस्बैंड बैठे हैं साथ, उनकी वाइफ बैठी हुई है साथ, इस तरफ मैं बैठी हूँ। इधर मैं हस्बैंड को कह रही थी कि मेरा हाथों पे मैं लगाती हूँ ना सर्दियों में, अगर मैं हाथ धोती हूँ ना बार बार इतने खुश्क हो जाते हैं, तो वो लोशन लाना था। तो मैं हस्बैंड को कह रही थी कि मुझे इधर मेडिकल स्टोर तक ले चलें, तो मैंने लोशन लेकर आना है। तो वो कह रहे थे मेरे पास टाइम नहीं है। मैंने कहा हर टाइम आप दुकान करते रहते हो, तो आप चलो ना 5 मिनट लगेंगे। फिर उसके बाद हम वहाँ गए और अपने बैंक का अकाउंट जो मेरे हस्बैंड के नाम है ना अकाउंट, तो वो मुझे अकाउंट नंबर चाहिए था, उसके लिए बैंक भी जाना था। जब भी पे आती है बड़ा मसला बन जाता है। अच्छा आप लोगों ने एक काम करना है, कभी भी ना गूगल एडसेंस में मैंने अपना नाम दिया हुआ है और जो अकाउंट है वो हस्बैंड के नाम है। जब भी पे आती है ना मेरी, मसला बन जाता है। मसला ये कि वो कंप्यूटर में मेरा नाम आ रहा होता है गूगल एडसेंस में, और पैसे हस्बैंड के अकाउंट में आ रहे होते हैं, तो वो बैंक वाले फिर नहीं देते। फिर हमें बहुत जुगाड़ लगाना पड़ता है, जाना पड़ता है। अब आप में से किसी का ऐसे है तो मैं आपको बता दूं, हम जाते हैं, मोबाइल उनको दिखाते हैं फ़ोटो कापी वालों को, वो प्रिंट निकालते हैं पहले, पूरा मेरा नाम भी साथ होता है, साथ गूगल एडसेंस का सारा कुछ निकालते हैं। फिर उसको ना मैं दूसरे कागज़ पर ट्रांसफ़र करके, मतलब उसमें से मेरा नाम हटा के वहाँ हस्बैंड का नाम लिखते हैं, फिर जाके बैंक देते हैं वो पेज, तब जाके पैसे मिलते हैं। तो अभी खैर इनकम तो नहीं आने वाली, अभी तो दिन है, इनकम तो बड़ी स्लो बनती है। बस मैंने कहा चलो ये काम करवा लेती हूँ। अकाउंट नंबर भी चाहिए था, तो वो भी मैंने लेना था। तो हम वहाँ निकल गए, फिर शाम को हांडी बनाई। बस यही रूटीन है, मैं आप लोगों के साथ क्या ही शेयर करूँ यार। तो यहाँ पे अच्छा एक सिस्टर पूछ रही थी कि मेरा ऑपरेशन कब तक होगा। तो सिस्टर मेरे अभी 6 महीने पड़े हैं ऑपरेशन में, अल्लाह पाक खैर करे। तो मैंने अभी तक हिसाब नहीं लगाया, 6 महीने हैं बस, मुझे नहीं पता बाकी मैंने कोई हिसाब, मुझे सब कुछ भूला हुआ है। जब से मेरी बेटी का निकाह हुआ ना, मुझे सब कुछ भूला हुआ है, मुझे हर चीज़ बुरी लगती है। मैंने ये सोचा था कि हम इकट्ठे रहेंगे ये वो, लेकिन वो कुछ नहीं हुआ ना। तो बेशक अल्लाह नसीब अच्छे करे, सब दुआएं दे रहे हैं ये वो, लेकिन मेरे तो ख्वाब टूट गए ना। मतलब मैं उनके साथ टाइम नहीं गुजार सकी राज के। चलो ठीक है, अल्लाह करे आगे अच्छा हो, अच्छा सब कुछ हो, बस यही दुआ है। तो बस यही है कि अब मेरा तब दिल नहीं करता वीडियो डालने को, किसी के साथ कोई बात करने को। यहाँ पे हस्बैंड गए थे अंदर पैकेज करवाने व्हाट्सएप का, तो वो गए थे, मैं खड़ी थी। मैंने कहा चलो फिर क्लिप ले लूँ छोटे छोटे आप लोगों के लिए। कहते हैं ना, बचपन में सुना था, अभी भी सुनते आए हैं कि दूरों पहाड़ सोने लगते हैं। ऐसे ही है ना कि दूर से पहाड़ अच्छे लगते हैं। जब तक हम यूट्यूब पे नहीं होते ना, तो हम समझते हैं कि ये जो यूट्यूब पर है, अच्छा ये ट्रक फंसा हुआ था इधर बिजली की तार पे, तो मैं देख रही थी, तो
دعا بھی اس بندے کے لیے کر رہی تھی کہ اس کو کرنٹ نہ بس لگے، تو وہ تاریں ہاتھوں سے پکڑ کے صحیح کر رہا تھا اس ٹائم۔ تو میں چینل کا بتا رہی تھی، اصل میں اذانیں شروع ہو گئی تھی تو میں چپ ہو گئی تھی، مجھے نہیں پتا میں نے پیچھے آپ لوگوں سے کیا بات کی ہے کیا نہیں۔ تو چینل کا ایک سسٹر کہہ رہی تھی وہ چینل کھولنا چاہتی ہیں، تو یہ دور سے ہی پہاڑ اچھے لگتے ہیں سسٹر، بہت مشکل کام ہے، یقین کریں۔ کنٹینٹ کو رکھنا، قائم رکھنا، ولاگنگ کرنا، جو لوگ نارمل کرتے ہیں نا وہ تو جیتی ہیں، ان کو وہ تو آپ لوگوں کو دکھا دیتے ہیں سب کچھ۔ ہم نے برتن دھو لیے تو ہم نے روٹی بنا لی، لیکن ہم جیسے جو وائس اوور والے ہیں بڑا مشکل کام ہے چینل چلانا، بے حد مشکل۔ جب انسان بات کرنے لگتا ہے نا ایک دن اس بات کر لیتا ہے، اچھا جب میرے پاس کوئی بات ہوتی ہے میں کر لیتی ہوں، لیکن پھر بات انتہائی مشکل ہوتی ہے کہ آپ لوگوں سے کیا بات ہم کریں، اور پھر اتنی جلدی نہ ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں، نہ ہی چینل چلتا ہے، نہ۔ اچھا یہ میں چکن بنا رہی تھی، میرا دل کر رہا تھا، لیکن مجھے اس بچے بہت یاد آ رہے تھے۔ اچھا مجھے جب سے میری بیٹی کا نکاح ہوا ہے بچے زیادہ یاد آنے لگے ہیں، پہلے پھر یہ تھا کوئی امید تھی نا کہ چلو میں کرائے کا گھر لوں گی، ان کو رکھوں گی پاس، وہ سب ختم ہو گیا۔ اب یقین کریں مایوس، اللہ معاف کرے، مایوس نہیں ہونا چاہیے، میں بس ڈسٹرب ہو گئی ہوں یار، آپ سب کو یہ بتا رہی ہوں، بس میں سچ بولتی ہوں، میں کہہ رہی ہوں نا میرا سکرپٹڈ نہیں ہے کنٹینٹ، میں جو منہ میں آتا سچ بولتی ہوں۔ میرا مطلب ختم ہو گیا جینے کا، یہی ختم ہو گیا، جیسے لگتا ہے جینے کی وجہ ختم ہو گیا، ہر چیز کو آگ لگا دوں بس۔ تو یہ جمعے والے دن ہی میری باری تھی سالن کی، تو یہ میں بنا رہی تھی چکن کڑھائی، اسی میں میری بیٹیاں آئی تھیں تو میں نے بنائی تھی، نیچے سے یہ کڑھائی اٹھا کے ان کی لے کے آئی ہوں، تو مجھے وہ یاد آ رہی تھی۔ اس دفعہ وہ رج کے رہی نہیں نا میرے پاس، صرف 4 دن رکی ہیں، تو ساتھ ہی ان کا کال آ گیا۔ اچھا یہ مجھے کہہ رہی تھی کہ میری ویڈیو بناؤ مما، ویڈیو کو یہ کہتی ہوتی ہے شیڈو، میری شیڈو بناؤ، ساتھ سٹائل مار رہی ہے۔ تو میں بتا رہی تھی وہ 4 دن رہی ہیں، 5ویں دن کال آ گیا کہ آؤ تم لوگ، رشتے والے نے صرف دیکھنا ہے، یہ کہہ کے ہمیں انہوں نے بلایا ہے، تو بس اس کی وجہ سے میں کافی پریشان ہوں۔ تو یہاں پہ میری بیٹیاں مجھے یاد آ رہی تھی، اور میں نے ایک ہاتھ میں کیمرہ پکڑا تھا، ٹرائی پوڈ پہ بھی نہیں لگایا ہوا تھا، دل ہی نہیں کر رہا تھا، سچی بتاؤں ویڈیو بنانے کو، یہاں پہ دل ہی نہیں کر رہا تھا، پھر بھی میں نے کہا چلو تھوڑی تھوڑی بنا لیتی ہوں۔ تو میں بتا رہی تھی کہ یہ انتہائی مشکل کام ہے، آپ لوگوں کو میں مشورہ دوں گی کہ ولاگنگ نہ کرے کوئی بندہ، کرنی ہے تو ڈیلی ولاگنگ وہ والی کرے جو باقی یوٹیوب پر کر رہے ہیں، جیسے ستارہ یاسین، سسٹرالوجی، مطلب اپنی کھانا پینا شیئر کرو، اپنی کوئی پرسنل بات شیئر نہ کریے گا، بہت مشکل ہو جائے گی، بہت زیادہ۔ میں بہن سمجھ کے آپ لوگوں کو مشورہ دے رہی ہوں، اور کوئی زیادہ پیسے نہیں بنتے، بہت مشکل سے۔ باقی یوٹیوبروں کو دیکھ لو، مجھے نہیں پتا ان کے ویوز زیادہ ہیں شاید تب، اچھا میرے بھی ویوز اچھے آ رہے تھے تو ایک دن کے $4 بھی بنے ہیں، ابھی 6 بھی بنے ہیں، لیکن 2 دن کا $1، ایک دن کا $1 بہت سلو کام ہے، بہت سلو، اور پھر اوپر سے روز کی باتیں وہی تو بندہ نہیں نہ کر سکتا آپ لوگوں کو بور کرنے کے لیے مڑ مڑ کے۔ اچھا ویڈیو اچھی لگی ہو اگر تو سبسکرائب کر دیجیے گا چینل، لائک اور شیئر بھی کر دیجیے گا۔ یا میری پگ گانڈی، اللہ حافظ۔